हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं एम अली आप सभी का हैदरी स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पे खैर मकदम करता हूँ। DSSB TGT सन 2024 के लिए उर्दू की लगातार क्लासेस हम आप लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं। 26 क्लास दी जा चुकी है, जिसकी प्लेलिस्ट बना करके इसी क्लास के डिस्क्रिप्शन में डाल दी गई है। अगर आप लोगों ने हमारी वो क्लासेस नहीं देखी तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ज़रूर देखिए। आज हम राजस्थान के असिस्टेंट प्रोफेसर के इम्तिहान में पूछे गए उर्दू के कुछ अहम सवालों को हल करेंगे। सभी सवालों से मुताल्लिक कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स भी बताए जाएंगे। ये सवालात उर्दू के सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल जो है वो वली दक्कनी के बारे में है। वली पहली बार किस बादशाह के अहद में दिल्ली आए थे, ये पूछा जा रहा है। तो देखिए, वली दक्कनी जो हैं 1700 ईस्वी में दिल्ली आए थे। 1700 ईस्वी में कौन से बादशाह का ज़माना था? औरंगज़ेब का ज़माना था। यानी कि हम कह सकते हैं कि पहली बार वली औरंगज़ेब के ज़माने में आए थे। और दूसरी बार अगर पूछे तो बाज़ लोगों का मानना यह है कि वली दूसरी बार मोहम्मद शाह रंगीला के ज़माने में दिल्ली आए थे। इसमें इख्तिलाफ है कि क्या वली एक बार आए या दो बार आए। ठीक है, तो जो लोग कहते हैं कि दो बार आए वो बता रहे हैं कि दूसरी बार मोहम्मद शाह रंगीले के ज़माने में आए थे। अब देखो, वली दक्कनी के बारे में कुछ बातें मैं आप लोगों को बता देता हूँ। 1668 ईस्वी में औरंगाबाद में ये पैदा हुए। 1700 ईस्वी में जब ये अपने दोस्त सैयद अबुल मुआली के साथ दिल्ली आ रहे थे तो दिल्ली आकर इनकी मुलाकात सादुल्ला गुलशन से हुई थी। तो ये सादुल्ला गुलशन नाम आप लोगों को याद रखना है। सादुल्ला गुलशन ने वली को दो मुफीद मशवरे दिए। पहला मशवरा ये था कि दक्कनी अल्फाज का कम इस्तेमाल करिए और उनकी जगह फ़ारसी के शरई अल्फाज का आप इंतखाब करिए। दूसरा मशवरा इन्होंने दिया कि फ़ारसी शायरी में जो मज़ामीन मौजूद हैं उन्हें अपनी ज़बान में अदा करिए। तो ये दो मशवरे सादुल्ला गुलशन ने वली दक्कनी को दिए थे। वली दक्कनी का दीवान 1719 ईस्वी में दिल्ली आया था और वली दक्कनी को उर्दू शायरी का चौसर कहा जाता है। और मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने वली दक्कनी को उर्दू शायरी का बाबा आदम कहा है और साथ ही साथ इनको शायर कुदरत भी कहा है। मीर तकी मीर वो मुसल्लिमुस्सुबूत उस्ताद मानते हैं। मीर तकी मीर वली दक्कनी को मुसल्लिमुस्सुबूत उस्ताद मानते हैं। और अपना जो तज़किरा है निकातुश शोरा, उसमें मीर ने इनके बारे में लिखा कि ये शैतान से भी ज़्यादा मशहूर थे। वली दक्कनी का जो दीवान है पहली मरतबा लंदन से शाये हुआ था। वली के दीवान में दो मसनवियाँ हैं। एक मसनवी का कोई उन्वान नहीं है, दूसरी मसनवी का उन्वान है दर तारीफ़ शहर सूरत। दर तारीफ़ शहर सूरत ये वली की मसनवी है। नूरुल मारिफत के नाम से एक रिसाला भी फ़ारसी में वली ने निकाला था। अब चलो, कुछ और पॉइंट हैं या फिर आप कह सकते हैं कुछ और सवाल हैं जो वली दक्कनी से रिलेटेड अक्सर पूछे जाते हैं। क्या है? उर्दू शायरी का बाबा आदम किसे कहते हैं? वली दक्कनी को। वली दक्कनी को उर्दू शायरी का बाबा आदम किसने कहा? तो मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने कहा था। दिल्ली में वली को दो मुफीद मशवरे किसने दिए थे? सादुल्ला गुलशन ने दिए थे। दिल्ली में किस शख्स ने मुलाकात के दौरान वली को यह मशवरा दिया था कि दक्कनी अल्फाज का इस्तेमाल कम करो, उनकी जगह फ़ारसी के शरई अल्फाज का इस्तेमाल करो? तो सादुल्ला गुलशन ने यह मशवरा दिया था। चलो, यहाँ पे आप देखेंगे तो 4 स्टेटमेंट दिए गए हैं। कौन सा स्टेटमेंट किन से मुताल्लिक है ये बताया गया है और फिर कोड दिया गया है। सही कोड को हमें पहचानना है जो कि हमारा जवाब होगा। देखो, पहला है बाबाए आदम और शायरी कुदरत। क्या मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने वली को कहा? बिल्कुल सही बात है। मुसल्लिमुस्सुबूत उस्ताद और रेख्ता का उस्ताद और शैतान से ज़्यादा मशहूर, ये बात वली के बारे में मीर तकी मीर ने कही, ये बात भी सही है। बाबाए आदम इनको वली को आज़ाद कह रहे थे, मीर तकी मीर नहीं कह रहे थे, इसलिए यह वाला पॉइंट गलत हो गया। शायर कुदरत इनको मोहम्मद हुसैन आज़ाद तो कहते हैं लेकिन शैतान से ज़्यादा मशहूर, ये बात मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने नहीं बल्कि मीर तकी मीर ने कही थी, तो ये पॉइंट भी गलत हो गया।
تو ہمارا جو صحیح زمرہ ہوگا اے اور بی ہوگا، اے اور بی پہلا والا آپشن ہے۔ تو ولی سے متعلق سبھی پوائنٹ اور ان سے ریلیٹڈ کچھ اہم سوالات ہم نے کرا دیے۔ امید ہے کہ اس سے زیادہ ولی کے بارے میں اور کچھ نہیں پوچھے گا، جو کچھ پوچھے گا انشاءاللہ آپ بتا پائیں گے۔ چلو کوشچن نمبر 62 دیکھیے، اردو میں نظم معرہ کو ابتدا میں کس نام سے جانا جاتا ہے؟ تو ابتدا میں اس کو نظم غیر مکفہ کے نام سے جانا گیا، ٹھیک ہے۔ بلینک ورس یا پھر بلا قافیہ نظم بھی اس کو کہتے ہیں، نظم معرہ کو۔ نظم معرہ کے جو اہم شعراء ہیں اس میں تصدق حسین خالد ہیں، میرا جی ہیں، نون میم راشد ہیں، فیض احمد فیض ہیں، اختر الایمان ہیں، یوسف ظفر ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ سب کچھ اہم نام ہیں۔ معرہ نظم کی مثال یہاں پہ آپ لوگوں کو دکھ رہی ہوگی، یہ نون میم راشد کی نظم زاد سفر ہے۔ یہ زاد سفر جو اس کی حیات ہے وہ معرہ نظم ہے۔ نوائے دلی کی یہ بولیاں اردو کا اصل منبع اور سرچشمہ ہیں۔ یہ جو قول ہے کس کا؟ دیکھو محمد حسین آزاد کا قول یہ ہے کہ اردو برج بھاشا سے نکلی، تو یہ تو غلط ہو گیا۔ محمود شیرانی کا قول یہ ہے کہ اردو پنجاب میں پیدا ہوئی، یہ بھی آپشن ہمارا غلط ہو گیا۔ سید سلیمان ندوی کا نظریہ یہ ہے کہ اردو سندھ میں پیدا ہوئی، تو یہ نظریہ بھی غلط ہو گیا، یہ آپشن بھی غلط ہو گیا۔ نواحِ دلی کی بولیاں اردو کا اصل منبع اور سرچشمہ ہیں، یہ مسعود حسین خان کا نظریہ ہے اردو کے ابتدا کے بارے میں۔ دیکھو اردو کے ابتدا کے بارے میں مختلف جو نظریات ہیں وہ یہاں پہ PDF میں نے شامل کر دیا ہے۔ یہ PDF آپ لوگ خود سے ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھ سکتے ہیں۔ PDF ہم آپ کو ٹیلی گرام پہ پرووائڈ کرا دیں گے۔ ہمارے ٹیلی گرام چینل کا نام ہے حیدری اسٹڈی پوائنٹ۔ کوشچن نمبر 64، اس میں کیا پوچھا جا رہا ہے؟ کون سا شاعر موسیفی کا شاگرد تھا؟ دیکھو موسیفی جو ہیں یہ ان کے بارے میں تھوڑا سا پہلے یہاں پہ بتا دیتا ہوں۔ ان کا پورا نام یا اصلی نام شیخ حمدانی موسیفی تھا۔ اصلاً امروہہ کے رہنے والے تھے۔ طلاسم معاش کے سلسلے میں مختلف شہروں کا انہوں نے سفر کیا، دلی میں بھی رہے اور آخر میں لکھنؤ میں مرزا سلیمان شکوہ کے ملازم ہو گئے، ٹھیک ہے۔ ان کی ادبی چشمک انشاء اللہ خان انشاء سے ہوا کرتی تھی۔ موسیفی جو ہیں یہ اس دور کے استاد شاعروں میں تسلیم کیے جاتے تھے۔ خلیق جو کہ میرانیس کے باپ تھے، آتش اور اسیر یہ سب ان کے شاگرد تھے، ٹھیک ہے نا۔ ان کے کچھ اشعار جو کہ آپ سے پوچھے جاتے ہیں، دیکھو یہ والا شعر آپ سے راجستھان پبلک سروس کمیشن نے پوچھا تھا، تیرے کوچے اس بہانے مجھے دن کو رات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا کبھی اس سے بات کرنا۔ اس شعر میں کون سی صنعت ہے یہ پوچھا تھا RPSC نے۔ تو دن اور رات اگر آپ دیکھیں تو دو متضاد الفاظ جمع کیے گئے ہیں اس شعر میں، اس لیے اس شعر میں صنعت تضاد ہے۔ موسیفی ہم تو یہ سمجھے کہ ہوگا کوئی زخم، موسیفی ہم تو یہ سمجھے تھے کہ ہوگا کوئی زخم، تیرے دل میں تو بہت کام رفو کا نکلا۔ یہ شعر بھی موسیفی کا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ سے یہ پوچھا کیسا جائے گا، یہاں پہ خالی جگہ چھوڑ دیا جائے گا اور یہ پورا شعر لکھا جائے گا اور پوچھے گا خالی جگہ میں کیا بھرا جائے گا۔ تو یاد رکھیے کہ یہ موسیفی کا شعر ہے تو موسیفی کا تخلص بھرا جائے گا۔ چلو یہاں پہ دیکھو ایک شعر پوچھا ہے، گر چاہے ملک دکن میں ان دنوں قدرے سخن، کون جائے ڈیس پر دلی کی گلیاں چھوڑ کر۔ تو یہاں پہ کیا بھرا جائے گا؟ یہاں پہ ذوق بھرا جائے گا، کیونکہ ذوق ایک ایسے شاعر ہیں جو دلی چھوڑ کر کبھی نہیں گئے۔ یہ بہادر شاہ ظفر کے ملک الشعراء تھے۔ ان کی ادبی چشمک مرزا غالب سے رہی۔ جب ان کی شہرت کا چرچا دکن میں پہنچا تو وہاں کے مہاراجا تھے چندو لال شاداں، تو انہوں نے ان کو دعوت دی کہ آپ آئیے ہمارے یہاں۔ تب انہوں نے یہ شعر پڑھا تھا کہ گر چاہے ملک دکن میں ان دنوں قدرے سکن، کون جائے ذوق پر دلی کی گلیاں چھوڑ کر۔ تو یہاں پہ ذوق ہمارا صحیح جواب ہوگا۔ اب شیخ محمد ابراہیم ذوق
इनका जो खिताब है वो खाकानी हिंद है। इनको खाकानी हिंद का खिताब किसने दिया ये पूछा जाता है, तो अकबर शाह सानी ने दिया था। 1789 में दिल्ली में पैदा हुए थे, 1854 में दिल्ली में इनका इंतकाल हुआ था। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। कुछ अहम बातें ज़ौक़ के बारे में यहाँ पे दी गई हैं, आप PDF डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। दबीर किसके बेटे थे, तो मिर्ज़ा दबीर जो हैं वो मरसिया के लिए मशहूर हैं। ये मिर्ज़ा गुलाम हुसैन के बेटे थे। देखो मिर्ज़ा दबीर के बारे में, सलामत अली इनका पूरा नाम था, दबीर तखल्लुस था, मिर्ज़ा मीर ने इनको तजवीज़ किया था। 1803 ईस्वी में दिल्ली में पैदा हुए। याद रखिएगा लखनऊ में इनकी उम्र ज़्यादातर गुजरी, लेकिन पैदा हुए थे दिल्ली में। इंतकाल इनका लखनऊ में हुआ 1875 में। वालिद का नाम मीर गुलाम हुसैन था। देखो इनका जो दीवान है ना, मिर्ज़ा दबीर के मरसियों का मजमुआ जो है ना, उसका नाम क्या है, दफ्तर मातम है। और दफ्तर मातम 20 जिल्दों पर मुश्तमिल है। इनके कुछ अहम मरसिए अगर आप लोग चाहें तो मैं अभी दिखाऊंगा, पहले आप ये देखिए। दबीर ने कहाँ कहाँ मरसिए पढ़ी ये पूछा जाता है। सीतापुर में, लखनऊ में, बनारस में, इलाहाबाद में, फैज़ाबाद और अजीमाबाद के मजलिसों में इन्होंने मरसिया पढ़े। इनका एक मरसिया बहुत ज़्यादा मशहूर है कि शेर की आमद है, किरण काँप रहा है, और दस्ते खुदा का कुव्वत बाजू हुसैन है, ये भी इन्हीं का मरसिया है। जैगम डकारता हुआ निकला कछार से, ये भी इन्हीं का मरसिया है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। मरसिया के अज्जा का तयन किसने किया। देखो मरसिया लफ्ज़ रिसा से बना है, अरबी ज़बान का ये लफ्ज़ है जिसके मानी हैं रोना गिरिया करना। मरसिया के अज्जाए तरकीबी और उसकी शक्ल को मुतय्यन किया था मीर ज़मीर ने, और सौदा ने पहली बार मुसद्दस की हैयत में मरसिया लिखा, और मरसिए को मुसद्दस की हैयत अता की थी किसने, सौदा ने। उर्दू के पहले मरसिया निगार माने जाते हैं अशरफ बयाबानी, जिन्होंने मसनवी नौ सरहार लिखी थी। नौ सरहार मसनवी का जो मौजू था वो वाक़यात करबला था। ठीक है। आशूर नामा के नाम से एक मरसिया लिखी थी रोशन अली ने, और रोशन अली को शुमाली हिंद का पहला मरसिया निगार माना जाता है। मरसिए की 8 अज़्ज़ाए तरकीबी हैं, चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद, रज़, जंग, शहादत और बैन। मरसिए को सौदा ने तशबीब से मुतारिफ कराया था, जो आगे चल के चेहरा से मंसूब हुई। गुलजार नसीम की तसनीफ से कब्ल इसके किस्से को किसने फारसी से उर्दू में तर्जुमा किया था। देखो असल किस्सा जो था वो इज्जतुल्लाह बंगाली ने लिखा था 1722 ईस्वी में। फिर इसी किस्से को उर्दू में फोर्ट विलियम कॉलेज के ज़ेर साया निहाल चंद लाहौरी ने तर्जुमा किया। उर्दू में तर्जुमा होने के बाद इसको नज्म के ढांचे में ढाला था पंडित दयाशंकर नसीम ने। तो इस तरह से गुलजार नसीम की जो असल किस्सा है उसको फारसी से उर्दू में तर्जुमा किया था निहाल चंद लाहौरी ने। 1839 में गुलजार नसीम मसनवी लिखी थी। ठीक है, इसको हम किस्सा गुल बकावली के नाम से भी जानते हैं। किस नक्काद ने मसनवी गुलजार नसीम को शायराना, फनकाराना तख्लीक का मोजज़ा कहा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये सब जो मैंने गुलजार नसीम के बारे में पॉइंट्स लगाए हैं, ये क्यों लगाए हैं, ताकि आप लोग इसको पढ़ें। जब आप इसको पढ़ेंगे आखिर में आपको एक स्टेटमेंट दिखेगा प्रोफेसर एहतिसाम हुसैन का,
انہوں نے مثنوی گلزار نسیم کو شاعرانہ اور فنکارانہ تخلیق کا معجزہ کہا ہے، یعنی کہ یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے جو آپ سے کوشچن میں پوچھا ہے یہ کس کا ہے؟ اعتصام حسین کا ہے۔ پہلا والا آپشن ہمارا کریکٹ ہوگا۔ دیکھو یہ PDF میں آپ کو ٹیلی گرام پہ دے دوں گا، وہاں سے آپ لوگ پڑھیے گا، صرف سوال کے جواب ہی نہیں بلکہ ایکسپلینیشن بھی آپ کو ملے گا، ٹھیک ہے نا؟ چلو، مثنوی معنوی اعتبار سے کس صنف کا ہر شعر اپنی ایک اکائی ہوتا ہے؟ تو غزل، ہر شعر مکمل ہوتا ہے، ایک اکائی میں ہوتا ہے، ایجاز و اختصار اس کی خوبی ہوتی ہے۔ چوتھا والا آپشن ہمارا کریکٹ ہے۔ اگلا سا، ذوق نے مرقع کو ایسی اونچی محراب پر سجایا کہ یہاں تک کسی کا ہاتھ نہیں پہنچتا، یہ جو قول ہے ذوق کے بارے میں کس کا ہے؟ محمد حسین آزاد کا ہے۔ آب حیات میں یہ بات انہوں نے لکھی۔ کس بادشاہ نے سودا کو وظیفہ کے علاوہ جاگیر بھی دی تھی؟ دیکھو سودا لکھنؤ آئے تھے دلی سے آصف الدولہ کے دور میں، لیکن شجاع الدولہ کے دربار سے یہ متمسک ہو گئے تھے، وظیفہ کے علاوہ جاگیر بھی شجاع الدولہ نے سودا کو دی تھی۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیں گے تو سودا کے بارے میں ساری چیزیں مل جائیں گی۔ 1712 میں یہ دلی میں پیدا ہوئے، 1781 میں ان کا لکھنؤ میں انتقال ہوا تھا۔ سودا کو قصیدے کا نقاش ابو المصفی نے کہا، سرامہ شورائے ہندی میر تقی میر نے کہا، صاحب ید بیضا میر حسن نے کہا، مرثیہ کو مسدس کی حیت کس نے دی تھی؟ سودا نہیں دی تھی۔ ہجویہ قصیدے کا بانی بھی سودائی کہلائے جاتے ہیں، اور فارسی شعراء میں انوری اور عرفی کے ہم پلہ شاعر مانے جاتے ہیں سودا۔ اڑ گیا بہمن ادے سے چمنستہ کا عمل، یہ سودا کا قصیدہ ہے حضرت علی علیہ السلام کے شان میں۔ فجر ہوتے جو گئی آنکھ میری جھپک، یہ بھی سودا کا ہے۔ برج محل میں بیٹھ کے خاور کا تاجدار، اب سامنے میرے جو کوئی پیر و جواں ہے چرخ جب سے ابلق ایام پر سوار، یہ سبھی قصیدے جو ہیں کس کے ہیں؟ بولو یہ سودا کے ہیں۔ اس کو ہم تضحیک روزگار یا پھر در ہجوی اسپ کے نام سے جانتے ہیں، اور یہ جو ہے اب جو میرے سامنے کوئی پیر و جواں یہ شعر آسوب ہے، اور اڑ گیا بہمن ادے سے چمنستہ کا عمل یہ قصیدہ باب الجنت ہے حضرت علیہ السلام کے شان میں۔ مدت سے نہ آئی کوئی خبر، یارانے گلستہ کیسے ہیں، اے باد صبا اتنا تو بتا، سر و گل و ریحاں کیسے ہیں۔ تو یہ جو شعر ہے یہ کس نظم کا ہے، کس کی نظم کا ہے؟ تو یہ اختر شیرانی کا یہ شعر ہے۔ اختر شیرانی کو شاعر رومان کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ 1 مئی 1905 کو ٹونک راجستھان میں پیدا ہوئے، اور 1 ستمبر 1948 کو ان کا انتقال ہوا۔ محمود شیرانی کے یہ بیٹے تھے۔ نغمہ آزادی کس کی نظم ہے یہ پوچھا گیا ہے، تو ناطق مالوی کی یہ نظم ہے۔ ناطق مالوی کی ایک تصنیف سخن معتبر کافی اہم ہے، پوچھی جا سکتی ہے۔ صبح آزادی کس کی نظم ہے، تو صبح آزادی فیض احمد فیض کی نظم ہے، یعنی کہ ہمارا چوتھا والا آپشن کریکٹ ہوگا۔ سب سے پہلے ایہام گوئی کے خلاف آواز کس نے اٹھائی تھی، تو مرزا مظہر جان جانا نے ایہام گوئی کے خلاف آواز اٹھائی تھی۔ کس صوفی بزرگ سے خرقہ خلافت حاصل کی تھی ولی دکنی نے، تو شاہ علی رضا سرہندی سے، یعنی کہ دوسرا والا آپشن ہمارا کریکٹ ہوگا۔ غواصی نے اپنی مثنوی سیف الملوک بدیع الجمال یہ کس بادشاہ کے زمانے میں لکھی تھی؟ دیکھو غواصی کے بارے میں آپ لوگ کو بتا دیتا ہوں۔ ان کا نام شیخ حسین بہاؤالدین تھا، تخلص ان کا غواصی تھا۔ ابو محمد ان کا تخلص تھا۔ ابراہیم قطب شاہ کے عہد میں یہ پیدا ہوئے، اور محمد قلی قطب شاہ کے زمانے میں انہوں نے شادی شروع کی۔ ان کی مثنویوں میں 3 مثنویاں کافی یادگار ہیں، مینا ستونتی، سیف الملوک و بدیع الجمال، اور طوطی نامہ، ٹھیک ہے نا۔ چلو، سیف الملوک بدیع الجمال الف لیلہ کی نثری داستان سے ماخوذ ہے، جس میں
अशार की तादाद 2000 है। और ये जो है किसके ज़माने में लिखी गई ये पूछा गया है ना, तो गव्वासी ने सैफुल मुलूक बदिउल जमाल को सुल्तान मोहम्मद कुतुब शाह के अहद में लिखना शुरू किया और मोहम्मद सुल्तान अब्दुल्ला के अहद में 1600 ईस्वी में मुकम्मल किया। तो इस तरह से आप देखेंगे तो आपको जवाब मिल गया होगा। ठीक है, मोहम्मद कुतुब शाह के अहद में इन्होंने लिखा था, तो मोहम्मद कुतुब शाह आपके तीसरे वाले ऑप्शन में है। कुली कुतुब शाह की महबूबा कौन थी, तो भागमती जिसको हैदर मल का खिताब इसने दिया था, कुली कुतुब शाह की महबूबा थी। कुतुब मुश्तरी जो मसनवी है उसमें भागमती और कुली कुतुब शाह के इश्क की दास्तान बयान की गई है। तो हमने राजस्थान के पब्लिक सर्विस कमीशन ने जो असिस्टेंट प्रोफेसर का इम्तिहान कराया था उसमें पूछे गए 20 सवालात हल किए। मज़ीद सवालात और भी हल कराए जाएंगे। आप क्लास को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे।